नाज़रीन, इमरान खान ने जब साजिशी टोले के हाथों हुकूमत गंवाई और इत्तेहादी टब्बर बरसर इक़्तिदार आया तो कप्तान ने ठंडा करके खाओ वाले मुहावरे पर पूरी तरह अमल किया। हत्ता कि फौज के सुप्रीम कमांडर ने भी चुप साध ली थी, लेकिन जब पानी सर से गुजरा तो मालूम हुआ कि अब बाजी ही पीडीएम के हाथ में भी नहीं रही। इसकी बेहतरीन मिसाल इनका इक़्तिदार से हाथ धोना है। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी ऐसे ही कुछ हकायक और धमाका खेज खबरों पर मुश्तमिल है। इतलात आई है कि निगरान हुकूमत के आते ही पीडीएम ने सदर आरिफ अलवी से मुतनाज़ बिल पास करवाने की कोशिश की थी। इसकी नाकामी ने मुल्क की सियासत की काया ही पलट दी है, जिसके साथ साथ अब पीडीएम भी बड़े नुकसान से दो चार हो रही है और इमरान खान की भी जेल से रिहाई का परवाना तैयार हो रहा है। खबर आई है कि इमरान खान को अचक जेल से रिहा करवाने के लिए तहरीक इंसाफ ने बड़ा महाज तैयार कर लिया है। वो महाज क्या है, आगे चलकर इसी वीडियो में बताया जाएगा। जबकि खबरें यह भी हैं कि फौज के सुप्रीम कमांडर ने अपना डंडा संभाल लिया है और आइन से गद्दारी करने वालों को गर्दन से दबोच लिया। इन खबरों के हवाले से जो सवाल उठाए जाएंगे वो ये हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए कप्तान की टीम ने कौन सा बड़ा कदम उठा लिया, सदर आरिफ अलवी ने अब किस महाज पर पीडीएम की दुर्गत बना दी है। बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। लेकिन पीडीएम ने इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान गलत फहमियां पैदा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जब खान साहब की हुकूमत को हटाया गया तो यह तासुर दिया गया कि साबिक मिलिट्री क़यादत इसमें मुलव्विस है, लेकिन फिर साबित हुआ कि पीडीएम ने बैरूनी मुदाखलत से अपनी हुकूमत को कायम किया। लेकिन अब ये बैरूनी हाथ भी खान के आगे नाकारा हो गए, क्योंकि इतलात बड़ी हैरान कुन है और मुसरत का बायस भी। वीडियो में सवालात भी डिस्कस करेंगे कि क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत बहाल होने वाली है, सदर आरिफ अलवी ने अब अपना कौन सा इख्तियार इस्तेमाल कर लिया है, मुल्क की सियासत में अगले 48 घंटे क्यों अहम करार दिए जा रहे हैं, इमरान खान की रिहाई के लिए इनकी टीम ने कौन सा बड़ा मार्का सर कर लिया, आरिफ अलवी अब पीडीएम के किस मंसूबे को जान गए हैं। सनसनी खेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये पॉइंट्स भी डिस्कस होगा कि जस्टिस आमिर फारूक पर बड़ी मुश्किल टूट पड़ी, पीटीआई का बड़ा वार, आरिफ अलवी भी मैदान में आ गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी एंट्री, इमरान खान की हथकड़ियां खुल गईं, अदालत का हुकूमत को नोटिस जारी, जमान पार्क में जश्न का समा, वज़ीर-ए-आज़म हाउस निगरान वज़ीर-ए-आज़म को रास न आया, इलेक्शन को कैसे रोका जाए, इमरान खान को कैसे शिकस्त दी जाए, शहबाज शरीफ ने ताकतवरों से मदद मांग ली। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में एक और बड़े धमाके ने पीडीएम को लर्जा कर रख दिया। जिनके कांधों पर यह हुकूमत इक़्तिदार पर काबिज हुई थी, इन्होंने न सिर्फ अब अपना कांधा खिसका लिया है बल्कि खान साहब को ग्रीन सिग्नल भी दिया है। वो सिग्नल क्या है? इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई ने कौन सा बड़ा महाज तैयार कर लिया? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चले कि नैब तरामीम से मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज को रिलीफ मिल गया। सुप्रीम कोर्ट ने रमजान शुगर मिल्स केस में जमानत मंसूख करने की दरखास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी। दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत से इस्तदा की कि मरियम नवाज का केस नैब तरामीम के बाद काबिल समाअत नहीं रहा, इसलिए दरखास्त खारिज करने के बजाय निमटा दें। चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल ने नैब प्रोसिक्यूटर से पूछा कि दरखास्त निमटाएंगे तो आपको पसंद आएगा। बाद अदालत ने मुस्लिम लीग नून के चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज के खिलाफ नैब दरखास्त खारिज करते हुए केस निमटा दिया। दूसरी जानब लाहौर हाईकोर्ट ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में इलेक्शन कमीशन को चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ हतमी फैसले से रोक दिया। लाहौर हाईकोर्ट में चेयरमैन पीटीआई के इलेक्शन कमीशन की जारी तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई के खिलाफ दरखास्त पर समाअत हुई। चेयरमैन पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन को 20 जून का हुक्मनामा चैलेंज किया। अदालत ने आइंदा समाअत पर इलेक्शन कमीशन समेत दीगर को नोटिस जारी करते हुए हुक्म दिया कि इलेक्शन कमीशन अपनी कार्रवाई जारी रखे मगर हतमी फैसला न करे। अदालत ने दरखास्त को फुल बेंच के रूबरू पेश करने की सिफारिश कर दी। अदालती नोट में कहा गया कि इस नौयत की दीगर दरखास्तें फुल बेंच में ज़ेर समाअत हैं, लिहाजा यह मामला भी फुल बेंच के सामने रखा जाए। इमरान खान को अटक की जेल में कैद करवाना पीडीएम की वो गलती है जिसका न अजाला मुमकिन है न इसकी मुआफ़ी हो सकती है। खबरें यह भी हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की तोशाखाना केस में ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ मुकदमे की समाअत जुमेरात तक मुलतवी किए जाने की शदीद मज़म्मत की गई। पीटीआई ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खुद को मुकदमे के समाअत से फौरी अलहदगी और मामला किसी दूसरे बेंच के हवाले करने का मुतालबा किया। तर्जमान तहरीक इंसाफ ने कहा कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कानून और इंसाफ को महज एक मजाक अदालत को तमाशा बना दिया है। मुजरिमों का सहूलतकार और तासुब से मगलूब शख्स चीफ जस्टिस के मनसब पर बैठने का अहल है, न इसे फराहमी इंसाफ की हसास तरीन जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। तमाम अखलाकी और कानूनी तकाज़ों का खून करते हुए ये शख्स अपनी नाक के नीचे एक बदजुबान, बदमिजाज और मुतासब जज के जरिए मुल्क के सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह को सजा दिलवाता है। तर्जमान तहरीक इंसाफ ने मजीद कहा कि सुप्रीम कोर्ट इस शख्स को मेरिट पर मामला निपटाने का हुक्म देती है। 9 मई को जमानत के लिए अपनी अदालत में मौजूद साइल की
وہ تشدد گرفتاری پر اپنی ہائی کورٹ کی عزت بچانے کی بجائے یہ کٹپتلی عدالت پر مسلح حملے کو ذلت امیز قبولیت بخشنے کی کوشش کرتا ہے۔ انصاف میں تاخیر انصاف کے قتل کے مترادف ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس انصاف کے قتل میں کلیدی سہولت کار ہے۔ معاملے کو التوا میں ڈالنے کا واحد مقصد چیئرمین عمران خان سے روا رکھے جانے والے انتقام اور تشدد کے سلسلے کا دوام ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اندازہ فیصلہ سازی کا نوٹس لیں اور عدل کے معزز ایوان کو اس کے شر انگیزی سے بچایا جائے۔ ترجمان پی ٹی آئی نے مزید کہا کہ آزاد عدلیہ کے تصور کو یقینی بنانے کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف جسٹس دستور کے آرٹیکل 3A کے تحت چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے فیئر ٹرائل کے بنیادی حقوق کی تحفظ کا فراہم اہتمام کریں۔ دوسری جانب سابق خاتون اول بشرا بی بی نے چیئرمین پی ٹی آئی سے اٹک جیل میں ملاقات کی۔ انہیں جیل پہنچنے پر پولیس نے ناکے پر روک لیا تھا اور ان کی گاڑی کی مکمل تلاشی لی گئی، جس کے بعد انہیں جیل میں داخلے کی اجازت دی گئی۔ بشرا بی بی قانونی ٹیم کے ہمراہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے ملنے ڈسٹرکٹ جیل پہنچی تو پولیس نے ان کی گاڑی کو جیل ناکے پر روک لیا۔ پی ٹی آئی کے لیگل ٹیم کی پولیس کے ساتھ مذاکرات ہوئے، بشرا بی بی کو شوہر سے ملاقات کی اجازت ملی۔ بشرا بی بی کی گاڑی کی تلاشی کے بعد پولیس گاڑی کے حصار میں جیل روانہ ہوئی اور تقریباً 1 گھنٹہ ملاقات کے بعد واپس روانہ ہو گئی۔ کورٹ کے فیصلے کے خلاف مقدمے کی سماعت جمعرات تک ملتوی کیے جانے کی شدید مذمت کی گئی۔ پی ٹی آئی نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے خود کو مقدمے کی سماعت سے فوری علیحدگی اور معاملہ کسی دوسرے بینچ کے حوالے کرنے کا مطالبہ کیا۔ ترجمان تحریک انصاف نے کہا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے قانون اور انصاف کو محض ایک مذاق عدالت کو تماشا بنا دیا ہے۔ مجرموں کا سہولت کار اور تعصب سے مغلوب شخص چیف جسٹس کے منصب پر بیٹھنے کا اہل ہے، نہ اسے فراہمی انصاف کی حساس ترین ذمہ داری سونپی جا سکتی ہے۔ تمام اخلاقی اور قانونی تقاضوں کا خون کرتے ہوئے یہ شخص اپنی ناک کے نیچے ایک بد زبان، بد مزاج اور متعصب جج کے ذریعے ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ کو سزا دلواتا ہے۔ ترجمان تحریک انصاف نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ اس شخص کو میرٹ پر معاملہ نمٹانے کا حکم دیتی ہے۔ 9 مئی کو ضمانت کے لیے اپنی عدالت میں موجود سائل کی پرتشدد گرفتاری پر اپنی ہائی کورٹ کی عزت بچانے کی بجائے یہ کٹپتلی عدالت پر مسلح حملے کو ذلت امیز قبولیت بخشنے کی کوشش کرتا ہے۔ انصاف میں تاخیر انصاف کے قتل کے مترادف ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس انصاف کے قتل میں کلیدی سہولت کار ہے۔ معاملے کو التوا میں ڈالنے کا واحد مقصد چیئرمین عمران خان سے روا رکھے جانے والے انتقام اور تشدد کے سلسلے کا دوام ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اندازہ فیصلہ سازی کا نوٹس لیں اور عدل کے معزز ایوان کو اس کے شر انگیزی سے بچایا جائے۔ ترجمان پی ٹی آئی نے مزید کہا کہ آزاد عدلیہ کے تصور کو یقینی بنانے کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف جسٹس دستور کے آرٹیکل 3A کے تحت چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے فیئر ٹرائل کے بنیادی حقوق کی تحفظ کا فراہم اہتمام کریں۔ دوسری جانب سابق خاتون اول بشرا بی بی نے چیئرمین پی ٹی آئی سے اٹک جیل میں ملاقات کی۔ انہیں جیل پہنچنے پر پولیس نے ناکے پر روک لیا تھا اور ان کی گاڑی کی مکمل تلاشی لی گئی، جس کے بعد انہیں جیل میں داخلے کی اجازت دی گئی۔ بشرا بی بی قانونی ٹیم کے ہمراہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے ملنے ڈسٹرکٹ جیل پہنچی تو پولیس نے ان کی گاڑی کو جیل ناکے پر روک لیا۔ پی ٹی آئی کے لیگل ٹیم کی پولیس کے ساتھ مذاکرات ہوئے، بشرا بی بی کو شوہر سے ملاقات کی اجازت ملی۔ بشرا بی بی کی گاڑی کی تلاشی کے بعد پولیس گاڑی کے حصار میں جیل روانہ ہوئی اور تقریباً 1 گھنٹہ ملاقات کے بعد واپس روانہ ہو گئی۔